मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन व मोमिनात, नाज़रीन व नाज़रात, सामीन व सामिआत, मुखलिसीन व मुखलिसात, मुआमिनीन व मुआमिनात, हज़रात व ख़वातीन, सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलमहदी टीवी से फ़िक़्ह सेशन नंबर 5 के साथ खादिमुल हौज़ा, खादिमुल क़ुरआन, ग़ुलाम अहले बैत, खादिमुल शरीयत सखावत हुसैन संदरालवी आप हज़रात व ख़वातीन की खिदमत में हाजिर है। आज हमारा उन्वान है मिअयार इज्तिहाद, स्टैंडर्ड ऑफ मुज्तहिद। आधा घंटा इस पर मैं जल्दी जल्दी गुफ्तगू करूँगा, फिर आप उसमें कॉल्स फरमाएंगे, आपकी कॉल्स के जवाब पेश किए जाएंगे। सबसे पहले दुआगो हूँ ताकि हमारे जो दर्स के बानी हैं जनाब मौलाना शेख अली रज़ा अलवी नजफ़ी, अल्लाह करीम इनको, इनकी बेगम को, इनकी बच्ची को, इनके रिश्तेदारों को हिफ्ज़ व अमान में रखे और इनके मरहूमीन की, इनके बेगम के मरहूमीन की मग़फ़िरत हो, तमाम मलिक फैमिली के मरहूमीन मरहूमात की मग़फ़िरत हो, और हमारे जो बिरादर अज़ीज़ अलमहदी फाउंडेशन के पुराने ऑफिसर, डायरेक्टर, खातून जन्नत इस्लामिक सेंटर के सदर, मेरे शागिर्द, मेरे भाई चौधरी इम्तियाज़ हुसैन के जवान साल फर्जंद एहसन इम्तियाज़ जो कल इंतकाल कर गए, उनकी मग़फ़िरत की दुआ मौलाना मलिक सफ़ीर हुसैन अलवी, सैयद सजाद अली शाह जाफरी और दीगर मंजूरीन मंजूरात की मग़फ़िरत की दुआ करता हूँ और दर्स का आगाज़ करते हैं। एक बात तो ये समझ लीजिए कि पुराने ज़माने में उमूमन अलक़ाब कम होते थे, फ़आलियतें ज़्यादा होती थी। आज के दौर में अलक़ाब ज़्यादा हो गए हैं, कारगुजारियाँ कम हो गई। अगर कोई शख्स किसी सिफत, लक़ब, टाइटल, सरनेम या सबनेम से मुज़य्यन है और वो उसका कैपेबल है, अहल है, तो कोई हर्ज नहीं। ये हमने हौज़ात इल्मिया में सीखा है। हम क्योंकि जो बर्रे सगीर के लोग हैं, उर्दू ज़बान या जो दीगर ज़बानें हम बोलते हैं, हमारी कॉमन लैंग्वेज इंडिया पाकिस्तान की उर्दू है। हम जो बर्रे सगीर के लोग हैं, क्योंकि हौज़ात इल्मिया से सदियां दूर रहे, इसलिए हमें इन स्टैंडर्ड, इन मयारात की आगाही बहुत कम है। और क्योंकि हम एहसास कमतरी का शिकार भी रहे, लिहाजा हमने बड़े बड़े आयान शिया को वो लक़ब नहीं दिए मरते दम तक कि अगर वो नजफ़ या क़ुम में होते या ईरानी इराक़ी होते तो लुबनानी होते, बहरैनी होते, सऊदी होते, अफ़गानी होते तो उनको उन अलक़ाब से जवानी में मुलक़्क़ब कर दिया जाता। हमारे यहाँ एक ज़माने में जब मैं बच्चा था तो अल्लामा हज़रात की फ़ौज, ज़फ़र मौज हमारे मिंबरों पर छाई हुई थी। उनकी खिदमात भी बहुत है, जो वफ़ात पा गए हैं। सहीहुल अक़ीदा, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे, जो जिंदा है अल्लाह उन्हें सेहत दे। अगरचे बाज़ लोग अल्लामा के मुस्तहिक नहीं होते थे, मगर लोग उन्हें अल्लामा कह देते थे, मगर उन्होंने कुछ खिदमत भी दीन की अच्छी खासी खिदमत की।
اسی طریقے سے ہمارے ملک میں ایک لفظ ہے قبلہ، جس کو بہت زیادہ علماء کے ساتھ لکھا جاتا ہے، ذاکرین کے ساتھ بھی، سادات کرام کے ساتھ بھی، بزرگ باپ کے ساتھ بھی، دادا کے ساتھ بھی، بزرگوں کے ساتھ بھی، حتیٰ مومنین کو بھی قبلہ کہہ دیا جاتا ہے۔ زیادہ تر مشہور ہمارے ہاں مولانا کے لیے ہے۔ اچھا، جب ہم بچے تھے تو اس وقت مولوی کا لفظ عام تھا، جیسے میرے والد صاحب قبلہ کو مولوی عطا اللہ، اور مولوی لکھنے میں بندے کو شرم بھی نہیں آتی تھی۔ میرے والد صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ہر کتاب پہ مولوی عطا اللہ بقلم ہی یہ لکھا ہوا ہے۔ میں جب اس وادی میں آیا تو اس وقت یہ لفظ متروک ہو چکا تھا۔ پھر ایک لفظ مولانا آیا، عرصہ دراز تک وہ زبان زد عام رہا۔ آہستہ آہستہ لوگوں نے مولانا کو اچھا نہ سمجھنا شروع کیا تو علامہ لکھوانے لگے۔ لکھنے والے بھی کبھی معیار نہیں دیکھتے، لکھوانے والوں کو بھی کوئی اسٹینڈرڈ سے غرض نہیں۔ جب قم اور نجف سے لوگ آنے لگے، نجف کے لوگوں میں ذرا کم تھا ماضی میں، مگر قم سے جب لوگ آنے لگے تو وہ ڈائریکٹ حجت الاسلام اور حجت الاسلام والمسلمین لکھوانے لگے۔ حتیٰ کہ میں نے تو محسوس کیا ہے کہ جن بیچاروں کو حجت الاسلام کے معانی نہیں آتے، وہ حجت الاسلام لکھوانا اپنا فرض منصبی سمجھتے، اور پھر والمسلمین۔ دھیرے دھیرے ثقۃ الاسلام تو ہمارے ہاں خیر مشہور ہی نہیں ہوا، حالانکہ ثقۃ الاسلام کافی کو کہا جاتا ہے، کلینی کو کہا جاتا، کافی والے کو کلینی کو کہا جاتا ہے، اور کافی بھی مرحوم کافی جو تھے، کلینی اور کافی کو ثقۃ الاسلام کہا جاتا ہے۔ ثقۃ الدین بھی ایک لفظ تھا۔ جب انقلاب ایران عام ہوا تو آغا کا لفظ کہا جانے لگا۔ مجھ جیسے روسیا کو بھی آغا کا لفظ آغا کہنے لگ گئے۔ ایران میں حاجی آغا کہتے ہیں عالم کو، ہمارے ملک میں آغا صاحب کہنے لگ گئے۔ پھر دھیرے دھیرے آیت اللہ کا لفظ استعمال ہونے لگا بر صغیر والوں کے لیے، اور جو بہت سارے آیت اللہ خاک میں سو چکے تھے، شرم بھی آنے لگی کہ وہ تو تھے آیت اللہ اور ہم نے نہیں کہا، اور آج جو نہیں ہوتا وہ بھی لکھوا رہا ہے۔ اگرچہ اس آیت اللہ کے لفظ کے لیے لوگ ابھی بھی ڈر رہے ہیں، اور اچھی بات ہے، یہ بہت بڑی منزل ہے، بڑا مقام ہے، مگر رواج شروع ہو چکا ہے اور آیت اللہ لکھا جانے لگ گیا ہے۔ کچھ تو جینون ہے اور کچھ نہیں ہے، اللہ کرے جو نہیں ہے وہ ہو جائیں، نہیں تو پھر یہ گناہ کے زمرے میں آئے گا۔ پھر میں نے یہ بھی دیکھا کہ لوگ مرجع بھی بننے لگ گئے۔ ایسے میں نے طلبہ کو آیت اللہ العظمیٰ لکھا ہوا دیکھا، مرجع تقلید، مجتہد اعظم، کہ میرے خیال میں شاید وہ سیوطی کا پہلا صفحہ بھی پڑھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ یہ ایک خطرناک کھیل شروع ہوا شیعوں میں کہ جو علامہ نہیں تھے ان کو علامہ کہا جانے لگا، جس نے الفابیٹس نہیں پڑھے تھے مولویت کی ان کو مولانا کہا جانے لگا۔ جو اجتہاد کو 20 سال 40 سال کے بعد بھی نہیں پہنچ سکتے ان کو مجتہد کہا جانے لگا۔ ایک زمانہ تو ایسا بھی تھا کہ جو بندہ بھی نجف سے آتا اسے مجتہد لکھا جاتا تھا۔ میرے اپنے کافی دوست ہیں جن کو مجتہد لکھا گیا، جو کہ نہ مجتہد تھے اور نہ ہیں۔ جس طرح لڑکی سے جب اجازت لی جاتی ہے نکاح کے لیے اور وہ شرم سے چپ رہتی ہے، اپنی منڈی ہلا دیتی ہے، اپنا منہ ہلا دیتی ہے، مگر وہ منہ سے نہیں بولتی، بعض ہمارے احباب تو یوں شرم میں چپ رہ گئے کہ ان کو لکھا جاتا ہے تو لکھا جاتا رہے، چھپتا ہے تو چھپے، ہے یا نہیں، مگر کچھ لوگوں نے مخالفت بھی کی
اور उन्होंने बताया कि हम ना मुजतहिद हैं ना आयतुल्लाह है, हमें ना लिखो, अलामा भी हम नहीं है। बड़ी मिसालें हैं, मैं इस पर अगर मिसालें देने लग जाऊं तो मसनवी हफ्ताद मन हो जाएगी और सहरी का वक्त भी आ जाएगा। हमारा दामन वक्त आजकल कोता होता है, मुख्तसर दर्स कह रहे हैं, दर्स कहें या सेशन कहें, जो भी आप कह लें। हौजे की इस्लाह में वैसे ये दर्स नहीं होता, हम इसको मुबाहसा कहते हैं, मगर अब क्योंकि आपके पास रह रहे हैं तो हौजे का रंग थोड़ा थोड़ा कम होता जा रहा है और आपका रंग ज़्यादा चढ़ता जा रहा है। वरना जब हम हौजे में सुतू भी पढ़ाते हैं तो हम ये नहीं कहते कि हम उस्ताद हैं, हम कहते हैं हम मुबाहिस हैं, हम मुबाहसा कर रहे हैं। बल्कि मेरे दुरूस अल्हम्दुलिल्लाह जो मैंने कुम में पढ़ाए, मैं ये कहता था कि मैं अपने नूर हाय चश्मान से, नूर चश्मानम से, मैं अपने अजीज़ों से, मैं अपने भाइयों से आज दर्स पढ़ने के लिए हाजिर हुआ। ये तवाज़ो है हमारा हौज़ा इल्मिया का, अल्लाह इसे बरकरार रखे। हज़रात व ख़वातीन, आज का जो टॉपिक है ये बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत ही, इसे तवज्जो से सुन लीजिए और इसको महफूज भी फरमा लीजिए और अपने दोस्तों को हदिया भी कीजिए। जो बंदा जिस टाइटल का अहल नहीं है, अगर वो लिखवा रहा है, कहलवा रहा है, प्रोपोगेट कर रहा है, प्रमोशन कर रहा है, लोगों को कन्वे कर रहा है, कन्विंस कर रहा है, या चुप है उस टाइटल पर और वो अहल नहीं, तो ये फेल हराम है, ये गुनाह कबीरा। और अगर कोई अहल है और नहीं लिखवा रहा तो लिखवाने की जरूरत भी नहीं है, ये कोई गुनाह नहीं। बल्कि मैंने तो आयानुशिया अकाबिर मजहब, अपने बुजुर्गों का, बड़े बड़ों का ये वतीरा देखा कि वो अपने नाम के साथ कभी भी मौलाना वगैरह नहीं लिखते थे, जो लिख भी सकते थे, यूं कह लूं मैं, मौलवी मसलन, मौलवी तक नहीं लिखते थे। मसलन एक मैं मिसाल दूंगा, हजरत आयतुल्लाह अल्लामा सैयद मोहम्मद यार शाह साहब किबला नजफी, मेरे दादा उस्ताद की, मुझे उन्होंने एक लेटर लिख के दिया, शायद अब भी कहीं पढ़ा हो। उसमें मैं तो खैर इस काबिल नहीं, मेरे नाम के साथ अल्लामा लिखा और अपने नाम के साथ सैयद मोहम्मद यार बेकलम ही, वही जो मेरे वालिद साहब किबला उनके शागिर्द लिखते थे। इसी तरीके से और भी बड़े बड़े बुजुर्गान, मेरे उस्ताद बुजुर्गवार हजरत आयतुल्लाह अल्लामा शेखुल जामिया शेख अख्तर अब्बास नजफी रहमतुल्लाह ताला अलैह भी अख्तर अब्बास लेटर लिखा उन्होंने किसी मकसद के लिए, अख्तर अब्बास किबला हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लामा अलहाज सैयद सफदर हुसैन नजफी रहमतुल्लाह ताला अलैह, हमारे बुजुर्ग, उन्होंने मुझे एक लेटर लिख के दिया, तो नीचे लिखा सफदर हुसैन बेकलम ही, ज़ाहिरन मुझे याद पड़ता है बेकलम ही भी लिखा था। किबला आयतुल्लाह हाफिज सैयद रियाज हुसैन नजफी, सैयद रियाज हुसैन नजफी, यूं लिखते। हज़रात व ख़वातीन, मैं मिसालें देते जाऊं तो बहुत तवील हो जाएगी बहस। तो गोया ये खेल हमारे यहाँ गलत चल गया, चल रहा है, चल चुका है और इसका नुकसान है, बहुत नुकसान है। अहल का हक मारा जाता है, ना अहल आगे आ जाते हैं। यही हाल आजकल कुछ मौलवी साहबान के साथ हो रहा है। ऐसे ऐसे लोगों को हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन लिखा जा रहा है, कुरान मेरे सामने पड़े हुए, जिन्होंने एक दिन मदरसे की तालीम हासिल नहीं की। ऐसे ऐसे लोग हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन और अल्लामा लिखवा रहे हैं जिन्होंने तोहफतुल अवाम और कुरान मजीद नाजरे से नहीं पढ़ा। एक तो है कि मौलाना है और नालायक है, एक है जो इंस्टीट्यूट में गया ही नहीं। गोया आप उस तालिब इल्म को एमए लिख रहे हैं जिसने पहली जमात में दाखिला ही नहीं लिया। ये कितना बड़ा गुनाह है, झूठ है। और नुकसान इससे फिर ये होता है, बाज़ लोग तो अच्छे होते हैं, शरीफ होते हैं, लिखवा भी ले मौलाना वगैरह, तो उस पर चलो हिम्मत करके वो गाड़ी चला लेते हैं, मगर अक्सर औकात देखा है कि वो रॉन्ग इन्फॉर्मेशन देते हैं, उससे जाके नुकसान होता है।
پھر یہ بھی سوچتا ہے بندہ کہ ہمارا حوزہ علمیہ میں اتنا عرصہ رہنے کا، محنت کرنے کا کیا فائدہ، کہ اگر جس بندے نے خارج تک پڑھایا ہے اس کو بھی حجت الاسلام لکھا جائے گا، اور جس بندے نے ایک لفظ نہیں پڑھا اس کو بھی حجت الاسلام لکھا جائے گا، یا وہ بھی مولانا یہ بھی مولانا۔ جو بغیر وضو کے آتا ہے، نماز بھی نہیں پڑھتا، ممبر پہ چڑھ جاتا ہے، وہ بھی علامہ ہے، اور جو ڈیکیڈز پڑھا کے آیا ہے وہ بھی علامہ ہے یا مولانا ہے۔ بلکہ مجھے اچھی طرح یاد ہے، ایک ذاکر صاحب تھے میاں چنو میں اس وقت قم میں الحمدللہ سطو پڑھاتا تھا، خارج پڑھتا تھا، آخری سال تھے میرے، 7 محرم کی مجلس تھی، تو ہم نے دیکھا کہ ایک بہت بڑے ذاکر صاحب آئے، ان کو چارپائی پہ بٹھا دیا گیا، بلکہ پلنگ پہ، اور ان کے سامنے کوئی 8 یا 10 ڈشز رکھی گئیں، اور مجھے ایک چھنگیر میں، پتہ نہیں یہ اردو میں مجھے ذہن میں نہیں آ رہا کیا کہتے ہیں، یہ ہم سرائکی میں چھنگیر کہتے ہیں، جس میں روٹی رکھتے ہیں، ایک برتن ہوتا ہے کھجور کے پتوں کا بنا ہوا، ہاں شیخ علی رضا کو پتا ہو یا سرچ کر لیں تو مجھے بتا دیں۔ تو وہ ہمارے یہاں پچھی بھی کہتے ہیں، چھنگیر بھی کہتے ہیں۔ مجھے ایک 2 روٹیاں تندور کی پکی ہوئی اور تھوڑی سی دال، اور ان کو 8 یا 10، کم از کم 8 زیادہ 10 ڈشز باقاعدہ۔ وہ بیچارے نیک انسان تھے، شہید بھی ہو گئے، اور مجھے وہ جانتے بھی تھے اتفاق سے۔ انہیں جیسے مجھے کونے میں دیکھا، بوڑھے پہ بیٹھے ہوئے، ایک چھوٹی سی جگہ ہوتی ہے چارپائی کے آدھے برابر، کرسی کے آدھے برابر، انہوں نے کہا قبلہ آپ یہاں بیٹھے ہیں، یہاں یہ اوپر بٹھایا۔ خیر میں نے تو روٹی تو وہی کھائی، میں نے ان سے بالکل روٹی نہیں کھائی، پانی تک نہیں چکھا، مگر مجھے افسوس ضرور ہوا کہ جس بندے نے ساری عمر گزار دی ہے پڑھنے پڑھانے میں، اس کے ساتھ یہ ہیوملیشن، اور جو بیچارہ ایک لفظ بھی نہیں جانتا، بسم اللہ بھی غلط پڑھتا ہے، بھلا اس کا نیک آدمی تھا، میرا تو احترام کیا، اسے اس قدر انعام و اکرام، اور یہی حال نیاز کا بھی ہے۔ مجھے 200 روپے ملے اس دن، ان کو 8000 روپے ملا۔ حضرات و خواتین، یہ نہ کوئی اپنا المیہ ہے، نہ اپنا کوئی نوحہ ہے، نہ کوئی مولویت کی مرثیہ خانی ہے۔ نوحے بھی محمد و آل محمد کے، مرثیے بھی انہی کے، مدح سرائی بھی انہی کی۔ ہم تو چھوٹے سے طالب علم ہیں، صرف یہ بتانا چاہ رہے ہیں اپنے آڈینس کو، اپنے ناظرین ناظرات کو، کہ آپ کے مذہب کے ساتھ کیا زیادتی ہو رہی ہے، کیا پریشانی لاحق ہے ہماری قوم کو۔ اب آپ سن لیجئے ذرا کہ مجتہد بننے کے لیے کچھ کتابوں کے نام بتا رہا ہوں، ساری تو بتا ہی نہیں سکتا، اتنی زیادہ ہے۔ مجتہد بننے کے لیے پہلے سن لیجئے کہ یہ کتابیں جن کا نام لوں گا، ان کو پڑھنا ہے، پھر ان کو پڑھانا ہے، پھر اس کے بعد آگے اور منزل ہے۔ پہلے سن لیجئے ذرا، ایک بندہ جب طالب علم بنتا ہے، سب سے پہلے وہ ابواب الصرف کو پڑھتا ہے، صرف بہائی کو پڑھتا ہے، صرف میر کو پڑھتا ہے، نحو میر کو پڑھتا ہے، شرح مئت عامل کو پڑھتا ہے، ہدایت الناف کو پڑھتا ہے، صغرا کبرا کو پڑھتا ہے منطق میں، کافیہ شافیہ کو پڑھتا ہے، جامی کو پڑھتا ہے، شرح نظام کو پڑھتا ہے، تصریف کو پڑھتا ہے، شرح تصریف کو پڑھتا ہے، شافیہ کو پڑھتا ہے، جامی کو پڑھتا ہے، سیوطی کو پڑھتا ہے، ابن عقیل کو پڑھتا ہے، مغنی لبیب کو پڑھتا ہے، شرح تہذیب کو پڑھتا ہے، انموزج کو پڑھتا ہے، سمریہ اس سے قبل پڑھتا ہے، البلاغت الواضحہ کو پڑھتا ہے، مختصر المعانی کو پڑھتا ہے، مطول کو پڑھتا ہے، عیساغوجی اس سے پہلے پڑھتا ہے، سلم کو پڑھتا ہے۔ یہ کتب جو میں نے عرض کی، ان میں سے بعض ڈراپ بھی ہو جاتی ہیں، جیسے جامع المقدمات اگر پڑھ لی تو پھر ضرورت نہیں ہے، وہ جو کتاب ابتدائی ہے۔
پھر نہ ضرورت ہے ابواب الصرف کی، نہ شرح میت عامل کی، نہ کافیہ کی، ان کی بے ضرورت نہیں رہتی۔ پھر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے سمدیہ پڑھنے کے بعد سیوطی، مختصر المعانی، حاشیہ ملا عبداللہ یعنی وہی شرح تہذیب، منطق میں آگے جائے تو سلم منظومہ بھی ہے، اور پھر مغنی اللبیب، مطول وغیرہ۔ پھر چلا آتا ہے وہ پہلے معالم الدین، معالم الاصول اور شرح علماء پڑھی جاتی تھی، اب معالم متروک ہو گئی، شرح علماء اور اصول الفقہ مظفر کیا ہے۔ نجف میں آج بھی حلقات پڑھے جاتے ہیں سید صدر کے، اور وہاں پر باقی کتب نہیں پڑھی جاتی۔ نجف میں آج کل رسائل متروک ہو گئی ہے، وہاں پر اصول الفقہ کے بعد یا حلقات کے بعد سیدھی کفایہ پڑھا دیتے ہیں۔ کم میں آج بھی موجود ہے کہ اصول الفقہ، رسائل، کفایہ اور خارج، ادھر سے جو فقہ کی کتب تھیں جو ہم نے پڑھی، تبصرہ علامہ ہلی، شرائع الاسلام، اس سے پہلے منہاج الصالحین، تحریر الوسیلہ وغیرہ بھی پڑھی، عروۃ الوثقی بھی پڑھی، مگر ان میں سے ایک کتاب بھی کافی ہو جاتی ہے، شرح علماء، مقاصد، ساری کی ساری، محرمہ، بیع، خیارات تک، اور درس خارج۔ اب جب بندہ یہ ساری کتابیں پڑھ چکا ہوتا ہے، جن سب کی شروع تقریباً یہ فقیر لکھ چکا ہے، جو متروک ہیں کچھ کی چھوڑ دی ہے، ساری کتب کی شرح الحمدللہ لکھی جا چکی ہے، جن میں سے کفایہ کی تو شائع بھی ہو گئی، شرح علماء شائع ہو گئی، اصول فقہ شائع ہو گئی، ناوی میر شائع ہو گئی، سمدیہ شائع ہو گئی، سیوطی شائع ہو گئی، باقی شائع ہوں گی انشاءاللہ۔ میرے کلاس فیلو علامہ آیت اللہ راجہ محمد مظہر علی خان اور میں دونوں کوشش کرتے تھے کہ دروس کو لکھ لے لفظ بلفظ۔ یہ ظاہر ہے کہ کچھ دروس ہم نے اردو میں پڑھے، کچھ پنجابی سرائکی میں پڑھے، کچھ فارسی میں پڑھے، کچھ عربی میں پڑھے، اسی طرح پڑھائے بھی۔ سرائکی پنجابی میں نے نہیں پڑھائے، اردو، فارسی، عربی اور انگلش میں الحمدللہ پڑھانے کی سعادت مجھے حاصل ہو چکی ہے، سطوح تک۔ انگلش میں سطوح تک نہیں پہنچے، اردو میں پہنچ گئے، فارسی عربی میں پہنچ گئے۔ اور پھر جب بندہ یہ پڑھ لیتا ہے، یعنی امثلہ، جو ایک کتاب ظاہر میں ذکر سیری کی مقدمات میں شامل ہے، امثلہ سے لے کر کفایہ تک، یا صرف میر سے لے کر یا صرف بہائی سے لے کر کفایت الاصول تک، ادھر سے تبصرہ سے لے کر مقاصد تک، ادھر سے تحریر المعالم آغا مشکینی کی، وہاں سے لے کر اور کفایہ تک، یہ جب ساری کتب پڑھائی جا چکی ہوتی ہیں، پڑھی جا چکی ہوتی ہیں، ہنوز بندہ مجتہد نہیں ہوتا، یہ اجتہاد کی وادی میں داخل ہوتا ہے جب خارج شروع کر دے پڑھنا، کورس آف اجتہاد۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ جس نے 4-8 دن خارج فقہ یا اصول اٹینڈ کر لیے وہ مجتہد بن گیا، نہیں، یہ کورس آف اجتہاد شامل ہوا، بنیاد ختم ہو گئی۔ پھر یہی بندہ چاہے تو سائملٹینیسلی پڑھاتا جائے، جیسا کہ ہم نے کیا الحمدللہ، میں نے اور راجہ صاحب نے، ہم پڑھتے بھی گئے، پڑھاتے بھی گئے، شکر خدا ہے، مقرر دورات کے دورات پڑھائے۔ پھر جب یہ بندہ پڑھا لیتا ہے کفایہ تک، اور پھر خارج پڑھانے کی صلاحیت رکھتا ہو، اگرچہ نہ بھی پڑھائے، فقیر تو بحمدللہ خارج بھی پڑھا رہا ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، پھر جا کے انسان مجتہد متجزی بنتا ہے، پارشل مجتہد، پارشل، ابھی پورا مجتہد نہیں بنتا۔ مجتہد علی الاطلاق کے لیے تو ابھی اسے برسہا برس محنت کرنی ہے۔ اب کسی کا کیسے پتا چلے کہ کوئی مجتہد ہے یا نہیں؟ اس کے چند طریقے۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ اس کے استاد کہہ دے یحرم
علیہ التقلید، اس پر تقلید حرام ہے، وہ تقلید نہیں کرتا، اپنے فتوے پہ عمل کرتا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، جو شاگرد ہیں جو خود قریب اجتہاد ہوں وہ کہہ دیں ہمارا استاد مجتہد بن چکا ہے۔ نمبر 3، حوزات علمیہ میں اس کے جزوے شائع ہو جائیں جن سے کورس آف اجتہاد والے یا اس سے ملحق سطوح والے استفادہ کریں۔ نمبر 4، کوئی مسلم مرجع تقلید لکھ کے دے دے کہ فلاں صاحب مجتہد ہیں، حالانکہ بہت کم ہوتا ہے عموماً۔ یہ 4 طریقے ہیں جو اجتہاد کی خبر دیتے ہیں کہ کوئی بندہ مجتہد بنا ہے یا نہیں بنا۔ آخری پوائنٹ یہ بھی سن لیجیے، جو بندہ مجتہد بن جاتا ہے وہ متواضع ہوتا ہے، ہمبل ہوتا ہے، وہ خود کو کبھی مجتہد نہیں کہتا۔ مرجع تقلید بھی اپنے آپ کو کہتا ہے واللہ العالم بالصواب، طالب علم سمجھتا ہے۔ من ایک طلبہ کوچک ہم، میں چھوٹا سا طالب علم ہوں، مرجع یہ کہتا ہے۔ مجتہد کبھی نہیں کہے گا میں مجتہد ہوں، اس کے شاگرد کہیں گے، اس کے کلاس فیلوز کہیں گے، اس کے استاد کہیں گے، اہل خبرہ کہیں گے، قریب اجتہاد لوگ کہیں گے، حوزات علمیہ والے لوگ کہیں گے۔ کسی کے مجتہد ہونے یا نہ ہونے کے لیے وہ بتائے گا جو خود قریب اجتہاد تو ہو کم از کم۔ جس بندے نے پورا کورس اجتہاد کا نہیں پڑھا بلکہ مقدمۃ الاجتہاد نہیں پڑھا، وہ کسی کے بارے میں نہیں کہہ سکتا کہ کوئی مجتہد ہے یا نہیں ہے۔ البتہ تمام تواضع کے تقاضے ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے کسی جگہ مجبور ہو کر اگر کوئی خود انسان کہے انا مجتہدون، یا مثلا کمیونٹی کی نیاز کے لیے کہے کہ عمل بہی رسالہ مجزی است، وہ 5واں ذریعہ ہو جائے گا مجتہد کا۔ ان 5 طریقوں سے پہچانا جائے گا کوئی مجتہد ہے۔ ہر مجتہد مجتہد اعظم نہیں ہوتا، یہ بھی ذہن میں رکھیں۔ ہر مجتہد متجزی مجتہد علل اطلاق نہیں ہوتا، ہر دعویٰ کرنے والا مجتہد نہیں ہوتا، اور ہر دعویٰ نہ کرنے والا بنا ہوا مجتہد غیر مجتہد نہیں ہوتا۔ حوزہ علمیہ قم میں میرے پاس ایک صاحب پڑھتے تھے، سندھ سے ان کا تعلق تھا، انہوں نے آ کر باقاعدہ توضیح المسائل لکھی اور اپنے آپ کو مجتہد اعظم لکھا۔ ان کے چھوٹے بھائی مجھے مل گئے، مولانا وسیم عباس ملک بھی میرے ساتھ تھے اتفاق سے حج میں، مجھے ہلٹن ہوٹل میں مل گئے تو مجھ سے سوال کیا کہ ہمارے بھائی صاحب آپ کے یہاں پڑھتے رہے تھے، کتنا پڑھے تھے؟ میں نے کہا 2 سال۔ 2 سال، اب 2 سال میں بندہ مجتہد اعظم تو نہیں بنتا، اگر نابغہ روزگار ہو، علامہ ہلی کے بیٹے کی طرح ہو تو پھر تو وہ 13 سال میں بھی مجتہد بن جاتا ہے، یا ہلی خود 15 سال میں مجتہد بن جاتے ہیں۔ یہ چھوٹی سی ناقابل گفتگو تھی اس فقیر کی، اس طالب علم کی، جو میں نے آپ حضرات و خواتین کی خدمت جلدی رکھ دی۔ نامکمل ہے مگر رمضان کے لیے کافی ہے۔ آپ حضرات و خواتین اگر چاہیں سوال کرنا۔ میری بحث یہاں پر اختتام پذیر ہو گئی۔ مجتہد کا معیار کیا ہے؟ مجتہد کیسے بنتا ہے؟ کون مجتہد کا اعلان کرے گا؟ کس کی تقلید جائز ہے؟ کس کے اوپر غیروں کی تقلید حرام ہے؟ کوئی سوال کرنا چاہیں تو بسم اللہ 856-266-5786 پر آپ کال فرما لیں، میں آپ کی خدمات عالیہ میں حاضر ہوں۔ بسم اللہ۔ جب تک کال نہیں آتی میں اپنی کچھ نامکمل گفتگو میں کوشش کرتا ہوں دراڑیں بھرنے کی، گیپس فل کرنے کی۔ گویا آج ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ مجتہد بننا اتنا آسان نہیں جتنا لوگوں نے سمجھ لیا ہے۔ نہ حجت الاسلام بننا اتنا آسان ہے، نہ حجت الاسلام والمسلمین بننا۔ جو آیت اللہ ہوتے ہیں ان کو مرجع حجت الاسلام والمسلمین لکھتا ہے۔ جب آغائے حسین علی منتظری مرجع بن گئے تھے تو ان کو آغائے امام خمینی حجت الاسلام والمسلمین لکھتے تھے، اندازہ لگائیں۔
اندازہ لگا لیا آپ نے. میرے استاد بزرگوار آیت اللہ العظمیٰ شیخ علی مشکینی جو مجلس خبرگان کے رئیس تھے، جنہوں نے آیت اللہ العظمیٰ آغا خامنائی کو سلیکٹ فرمایا، وہ مجتہدین کی کونسل کے صدر تھے. انہوں نے جو میرا اجازہ لکھا اس میں مجھے اس زمانے میں حجت الاسلام والمسلمین لکھا. ایک کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جناب بسم اللہ. حضرت یہ فرمائیں کہ یہ ظہرین کی جو نوافل کی 8 رکعتیں ہیں وہ پہلے پڑھنی ہوتی ہیں یا بعد میں بھی پڑھ سکتے ہیں فرائض کے بعد، فرضوں کے بعد؟ بہت شکریہ. ظہر کی 8 پہلے، عصر کی بھی 8 پہلے، فجر کی بھی 2 پہلے، مغرب کی 4 بعد میں، مغرب کے بعد عشاء کی 1 کھڑے ہو کر یا 2 بیٹھ کر بعد میں. بہت شکریہ جناب سید ضلع حسنین شرازی صاحب. یہ میرے کالج کے دوست بھی ہیں، بھائی بھی ہیں، میرے وطن کے بھی ہیں، خوشاب کے ہیں. اللہ سلامت رکھے جناب شاہ صاحب. آپ کو گھر والوں کو صحت ہو، اور ہمارے چچا قبلہ سید غلام حسین کے درجات بلند ہوں، اور آپ کے ساری بہنوں کو، سب بھائیوں کو، عزیزوں کو زندہ و سلامت رکھے. آپ کی اہلیہ کو خاص طور پہ اللہ سے دے. شکریہ آپ نے کال فرمائی. جزاکم اللہ خیر الجزا. یہ سب سے پہلی کال ہمارے ہم وطن کی آئی. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ بسم اللہ سید صاحب. بسم اللہ جناب. سماحت الشیخ اہلاً اہلاً. بسم اللہ. سماحت الشیخ آیت اللہ ڈاکٹر سخاوت حسین خادم استاد محترم، خادم حضور ایک سوال ہے آپ کی خدمت میں. بسم اللہ. جہاں آپ نے بہت پیاری تفصیل بیان فرمائی آیت اللہ اور مجتہد کے بارے میں، فرما دیجئے کہ ولایت فقیہ کے حقوق اور کون اس درجے پر فائز ہونے کا مستطیع اور حقدار ہوتا ہے؟ شکریہ. ماشاءاللہ جناب مولانا الحاج سید محمد اصغر نقوی نجفی، یہ خود ماشاءاللہ حجت الاسلام ہے، اللہ ان کی زندگی دراز فرمائے. انہوں نے سوال کیا ہے، بہت خوبصورت سوال ہے. جو ولی فقیہ ہے اس کے لفظ سے واضح ہے کہ فقیہ یعنی مجتہد. جو مجتہد ہوگا، جو کسی کی تقلید نہیں کرتا، محتاط نہیں ہے، وہ قابل ہوگا، مجتہد قابل ہوگا ولایت کے. یعنی مجتہد، فقیہ یعنی مجتہد کو حق ہے ولایت کا. البتہ ایٹ اے ٹائم ممکن ہے فقیہ ہوں 15 مگر ولی ہو 1، تو جو 14 ہیں ان کو اس ولی کی بات ماننی پڑے گی جب وہ حکم دے گا، فتویٰ نہیں. اس کے فتوے پہ عمل کرنا مقلدین کے لیے بھی واجب نہیں، مگر اگر یہ حکم دے دے تو جتنے مراجع ہیں ان پہ بھی واجب ہے، ان کے مقلدین پہ بھی، ان کے مقلدین پہ بھی، کہ ان کی بات کو مانے. جیسے آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی مدظلہ العالی ولی فقیہ ہے اسلامی جمہوریہ کے. میرے استاد آیت اللہ العظمیٰ ناصر مکارم شیرازی مجتہد اعظم ہیں، ان سے بلکہ سینئر بھی ہیں. اس اعتبار سے تو آیت اللہ العظمیٰ میرے استاد شیخ وحید خراسانی، وہ بھی ان سے سینئر ہیں. آیت اللہ العظمیٰ شیخ جعفر سبحانی، وہ بھی عمر میں سینئر ہیں ان سے. آیت اللہ العظمیٰ شیخ حسین نوری، وہ بھی میرے استاد بزرگوار ہیں، وہ بھی مجتہد اعظم ہیں. آیت اللہ العظمیٰ علوی گرگانی ان کے کلاس فیلو ہیں، یہ ان سے سینئر نہیں. آیت اللہ العظمیٰ شبیری زنجانی بھی تقریباً معاصرین میں سے ہیں. آیت اللہ العظمیٰ صافی گلپگانی بھی مجتہد اعظم ہیں. اب اگر آغا صاحب نے حکم دے دیا، میرا حکم ہے دفتر مقام معظم رہبری اجرا یہ حکم می کند کہ فردا عید است، تمام مراجع ان کی بات کو مان لیں گے. حکم، فتویٰ نہیں. یہ کبھی کبھی ہوتا ہے بہت، جیسے شرب توتون حرامون. میرزا شیرازی نے جب کہا تمباکو پینا حرام ہے، جو مرجع تمباکو پیتا بھی تھا اس نے چھوڑ دیا.
क्योंकि ये हुक्म वली फ़कीह का था। तो ये है इस्तिताअत कौन रखता है, वली फ़कीह के क्या इख्तियारात हैं, इस पर बहस बाद में कर लेंगे। एक और कॉलर है, कॉल कर लीजिए दोबारा 8562665786। कॉल्स ड्रॉप हो रही हैं। आज का उन्वान बड़ा ज़बरदस्त उन्वान है, आप कॉल कर सकते हैं, सवाल कर सकते हैं, कोई कमेंट्स देना हो तो दे सकते हैं। हज़रात व ख़वातीन, ये मेयार इज्तिहाद आज हमारा उन्वान था। बहुत सारी किताबें हमने छोड़ भी दी। एक हमारे आयतुल उज़्मा हाफ़िज़ बशीर हुसैन नजफ़ी मुतज़िलुल आली की किताब है, जो हमारे दफ्तर की तरफ से शाया भी हुई है। एक और कॉलर है, कॉल ड्रॉप हो गई, दोबारा कॉल फरमा लें 8562665786। तकरीबन आप समझ लें कि 15 मिनट और 15 से 20 मिनट और हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। कॉल्स बहुत ड्रॉप हो रही हैं, प्लीज़ कॉल कर लें, कॉल बैक कर लें, शुक्रिया। ज़रूरी नहीं कि आप यही मसला पूछें, मसला कोई भी पूछ सकते हैं। अलबत्ता आज हमारा उन्वान है मेयार इज्तिहाद। मैं दरख्वास्त करूँगा आप अपने दोस्त अहबाब को भेज दीजिए, ताकि हो सकता है कुछ फ़ायदा भी हो जाए। ज़ाहिर है कि आजकल ज़रूरत है, हमें घर में बैठे हुए हैं, लॉकडाउन की वजह से बहुत कुछ सीख पड़ रहे हैं। तो हर आदमी मुज्तहिद जो कहता है वो नहीं होता, जो नहीं कहता उमूमन होते भी हैं, जो नहीं भी कहते अपने आप को। ऐन मुमकिन है कि कोई पहले हुज्जतुल इस्लाम लिखवाता हो वल मुस्लिमीन, और ऑल ऑफ द सडन उसे आयतुल्लाह लिख दिया जाए, जैसा कि हमारे मरजा आज़म और हमारे वली फ़कीह, हमारे बुज़ुर्ग आयतुल्लाह उज़्मा हाज सैयद अली ख़ामनाई मुतज़िलुल आली रहलत इमाम तक उनको हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन लिखा जाता था। आयतुल्लाह तो नहीं लिखा जाता था, मगर मुज्तहिद तो थे वो। मेरे उस्ताद बुजुर्गवार आयतुल्लाह उज़्मा फाजिल क़फ़क़ाज़ ने मुझे ख़ुद कहा, मैंने जब उनसे पूछा कि आगा मुज्तहिद है, उन्होंने फरमाया चरा मुज्तहिद नहीं, यानी क्यों मुज्तहिद नहीं है, क्या हम लोग जो 79 लोग हैं हम, और जो हम इस वक्त मराजे बने बैठे हैं, क्या हम झूठ लिखेंगे? खुदा न खास्ता। ये मेरे उस्ताद बुजुर्गवार के अल्फाज थे, और आयतुल्लाह उज़्मा शेख अली मिश्किनी ने उनको मुअय्यन फरमाया था। एक और कॉलर है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जनाब, सफीर अलवी बात कर रहा हूँ जी। कैसे मिजाज हैं आपके? जी सफ़ीर खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मौला का शुक्र। मैंने आपसे ये पूछना था कि मुज्तहिद की शराइत में से अक्सर आता है कि मुज्तहिद आलम हो, और आजकल अक्सर मुज्तहिदीन हैं, तो पहले तो आलम मुज्तहिद का तशख़ीस करना आसान होता था। आजकल के ज़माने में आलम की तशख़ीस कैसे की जाती है? बहुत शुक्रिया, बेहतरीन सवाल है सफ़ीर अलवी। अपना ख्याल रखिएगा। मेरे अजीज़ सफ़ीर अलवी पूछ रहे हैं, और ये भी हम आपको ख़बर दे दें कि मेरे बड़े भाई सफ़ीर हुसैन अलवी की जो मैयत है, डेड बॉडी है, और आगा सजाद अली शाह बेहश्ती जाफरी की, वो कतर में पहुंच चुकी है, और इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी हम ऐलान करेंगे, मजालिस भी करेंगे, और उनकी जो बॉडीज़ हैं वो 2 मई को इंशाअल्लाह लाहौर पहुंच रही। जिन्होंने ताज़ियत की, हम उनके शुक्रगुजार भी हैं। फैमिली की तरफ से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आज, क्योंकि ये जो दर्स है ये फैमिली ही के दर्स है, अलवी फैमिली, यानी हम भी अलवी हैं। हमारे मौलाना शेख अली रज़ा अलवी सल्लल्लाहु की तरफ से और उनकी बेगम की तरफ से ये है। मैंने उनको कहा है कि मेहरबानी करके खलीफा नफीसुल हसन को पैसे भिजवा दें, और अल कुरान सेंटर में भी वक़ार आबिद को भी पैसे भिजवा दें। बाकी भी मैंने ताकीद कर दी है कुछ लोगों को, अपने बच्चों को भी, और जो अगर हुसैनिया वाले सुन रहे हैं तो वो वहाँ पर हुसैनिया में डोनेशन दें। अलमैदी टीवी पे तो आप दे ही रहे हैं, इंशाअल्लाह हौज़े के लिए भी आप ताउन करें, कोई प्रोजेक्ट स्पॉन्सर कर सकते हैं। सफ़ीर अलवी का सवाल ये है कि आलम की शनाख्त, पहले तो ये समझ लीजिए कि आलम पहले ज़माने में भी जो आप कह रहे हैं, हम क्योंकि दूर रहते थे, उस ज़माने में भी आलम बहुत होते थे, यानी मुज्तहिद आज़म, माफ़ कीजिएगा, एक आलम नहीं होता था। आगे हकीम के दौर में शारूदी भी थे। तो ये ना कोई समझे कि उस ज़माने में सिर्फ वही होते थे। आगे बरोजर्दी के दौर में शेखुल हौज़ा भी थे। कोई मशहूर ज़्यादा हो जाता था, कोई कम मशहूर होता था।
یہ بات ہے. البتہ میری ذاتی نظر میں تساوی کا میں قائل ہوں. جتنے مجتہدین کے نام میں نے لیے تھے اس دن، آج پھر لے لوں گا، ان میں تساوی ہے تقلید کے درس میں. مثلا آیات عظام سیستانی، بشیر نجفی، خامنئی، مکارم، حسین نوری، سعید الحکیم، اسحاق فیاض، وحید خراسانی، علوی گرگانی، شبیری زنجانی، جعفر سبحانی، صافی گل پیغانی وغیرہ اور بھی ہیں. میری نظر میں یہ جو نام میں نے لیے ہیں، تقریباً شاید 12 نام میں نے لیے، ان 12 میں سے کسی کی بھی تقلید کر لے، میری نظر میں عندی مقبول، میری نظر میں انشاءاللہ قبول ہے. میں زیادہ کنٹروورسیز میں نہیں جاتا ہوں. یہ بھی بحث ہے، آج ہم اس میں نہیں جائیں گے کہ آیا تقلید عالم واجب ہے یا مجتہد کی تقلید ہو سکتی ہے. صرف مجتہد کی بھی تقلید ہو سکتی ہے، یہ مورد بحث ہے. آپ حضرات و خواتین اس وقت جو درس ملاحظہ فرما رہے ہیں، فقہ سیشن ہے. یہ اس 5ویں فقہ سیشن میں آج ہم معیار اجتہاد پر گفتگو کر رہے ہیں. تقریباً 15 منٹ ہمارا وقت باقی رہ گیا ہے. آپ حضرات و خواتین اگر چاہیں تو سوال کر لیں، پھر چاہیں تو ہم جلدی بند کر دیں گے، کیونکہ ہم تو تقریباً اس عنوان پہ جو تیاری کر کے آئے تھے بحمداللہ آپ کو ساری کی ساری آلموسٹ بتا دی. البتہ کم ہے، تیاری پوری نہیں کی. تو خلاصۃ الکلام جب تک آپ کی کال نہیں آتی، خلاصۃ الکلام یہ ہوا کہ مجتہد اجتہاد کے بعد، یعنی ملکہ حاصل ہونے کے بعد بندہ مجتہد بنتا ہے کہ وہ احکام شریعت کو قرآن، سنت، عقل، اجماع محصل، جس میں رأی معصوم، رأی امام زمانہ انکلوڈڈ ہو، خواہ وہ تشرف سے ہو، تفضل سے ہو یا قاعدہ لطف سے ہو. ایک کال اور لے رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہیلو. السلام علیکم. علیکم السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم السلام ورحمۃ جی اللہ قبلہ وبرکاتہ. حضور، جی آپ کی خدمت میں سوال ہے بسم اللہ. جی کہ منطق کے اندر صغرا کبرا کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ حضور جو مسائل. منطق ہے، اصل منطق جو ہے، منطق نطق سے ہے. الانسان و حیوان ناطق، انسان حیوان ناطق ہے، یعنی بولنے والا جاندار ہے. تو جو فائدہ ہوتا ہے منطق کا، بولنے میں، لکھنے میں، سمجھنے میں، انڈرسٹینڈنگ میں مدد ہوتی. فلسفہ بھی ہم پڑھتے ہیں مگر کوئی فلسفے کے ہم مقلد نہیں ہوتے. منظومہ منطق ہے، منظومہ فلسفے والی بھی ہے، الاسفار الاربعہ ہے. ہمارے استاد محترم آیت اللہ شیخ یحییٰ انصاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہ پڑھاتے تھے، قیامت کی کتاب ہے. تو یہ آج کل تاثر ایک غلط دیا جا رہا ہے کہ ہر فلسفی نعوذ باللہ مشرک ہوتا ہے، یا ہر فلسفی ان فلاسفہ کا مقلد بن جاتا ہے کہ جو منحرف العقیدہ تھے. یہ غلط ہے. فلسفہ پڑھنے میں کوئی قباحت نہیں ہے. منطق صغرا و کبرا یہ یا حاشیہ ملا عبداللہ یا سلم، یہ انسان کو چج سکھاتی ہے، ٹرک سکھاتی ہے، سلیقہ سکھاتی ہے، بولنے کا، لکھنے کا، جملے بنانے کا. جس طرح کے معنی و بیان ساجع کے لیے ہے، ساجع کے لیے یعنی کلام کو مزین کرنے کے لیے. ایک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام مولانا. دس از نور. جی خیریت سے؟ جی الحمدللہ. میں نے بس کہنا تھا آپ کے بہت اچھے پروگرامز ہو رہے ہیں. شکریہ. تھینک یو ویری مچ. Keep watching. May Allah bless you. May Allah Very protect all of you. informative.
And today was my grandfather's birthday. Nanabu, Muhammad Ali ibn Allah Ditta. मोहम्मद अली इब्न अल्लाह दित्ता के दर्जात अल्लाह बुलंद फरमाए, उनको जवार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में आला इल्लीन में जगह मरहमत फरमाए। बहुत शुक्रिया, सलामत रहें। नूर नूर रज़ा ने कॉल की, मेरे शागिर्द हैं नूर, बहुत अच्छे माशाल्लाह, अल मेडिसन स्कूल के मेरे स्टूडेंट हैं। अल्लाह करीम आपको भी सलामत रखे, आपके पेरेंट्स को, आपके भाइयों को। अल्लाह आपके तमाम मरहुमीन, आपके फैमिली के तमाम मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए। जितने लोग शामिल हुए सबके मरहुमीन, मोहम्मद अली इब्न अल्लाह दित्ता के भी दर्जात बुलंद हों। सैयद साहब की जो फैमिलीज़ हैं उनके भी जमी मरहुमीन मरहुमात की, उनके वालिदैन समेत, मौलाना शेख अली रज़ा अलवी की और उनकी बेगम की फैमिली के जितने भी मरहुमीन, उम्मीद है कि लिस्ट मिल जाएगी तो मैं लिस्ट से पढ़ लूँगा नाम, तो वरना हमारी कौम की तरह ये भी ढीले ढाले हैं, लिस्ट देनी चाहिए। हज़रात व ख़वातीन, आलमों से दर्स चंद मिनट और बाकी रह गया है। मैं आज के दर्स में एक बात की वजाहत कर दूँ, गलत फहमियाँ कुछ हो जाती हैं बाज़ लोगों को। मैंने अपने ज़िंदगी में अपने आप को ना अलामा लिखवाया है, ना मौलाना लिखवाया है, ना हुज्जतुल इस्लाम लिखवाया है, ना वल मुस्लिमीन, ना सिकतुल इस्लाम, ना वल मुस्लिमीन, ना आगा, ना फ़हामा, ना उस्ताद, ना अदीब, ना आयतुल्लाह। मुझे आप अदना तालिब इल्म समझें, और मैंने एक दफ़ा नहीं बारहा मैंने कहा है, सखावत हुसैन कह दे मेरे लिए काफ़ी है। बहुत शुक्रिया, अल्लाह सलामत रखे। एक कॉलर और है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम मौलाना साहब, कैसे हैं आप? सिस्टर मुस्लिम खैरियत से? आपका प्रोग्राम जी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह पे सारे प्रोग्राम बहुत अच्छे जा रहे हैं, वो करें। बात हमको ये पूछना था कि जैसे हम लोग शुरू से इमाम खुमैनी अलैहिस्सलाम को मर्जिया मानते थे, तो उसके बाद जो उनकी जगह पे आएंगे तो ऑटोमेटिक वो हमारे मर्जिया हो जाएंगे कि हमको फिर से किसी को मानना पड़ेगा? नहीं, आपको नियत करनी पड़ेगी। आप नियत कर लेंगी जो जिंदा मुज्तहिद है उनमें से किसी एक की, तो आपकी तकलीद कंटिन्यू हो जाएगी। अच्छा अच्छा मौलाना साहब, आपने उस दिन जो अमाल 15 शबान के करा था, आपने एक तस्बीह पढ़ी थी, तो उसमें पहले आपने सुभान अल्लाह पढ़ा, फिर वो अल्हम्दुलिल्लाह, तस्बीह फिर जो 15 शाबान की जो तस्बीह है वो उल्टी तस्बीह होती है। जो आम तस्बीह होती है नमाज की, वो सीधी तस्बीह होती है। हाँ हाँ जी, वो सिर्फ 15 शाबान में पढ़ी जाती है। अच्छा मौलाना साहब, ये जो अभी शबे कदर के अमाल आएंगे तो इसमें अकामत अजान दी जाती है, तस्बीह पढ़ी जाती है कि नहीं पूरे 6 दिन की नमाजों में? जी नहीं, उसमें नहीं, उसे जरूरत नहीं पढ़ नहीं, उसे हाँ? जरूरत नहीं है। उसमें पढ़ भी सकते हैं और ना पढ़े तो कोई हर्ज नहीं, कोई हर्ज। बहुत शुक्रिया तस्बीह मतलब जरूर जी, अल्लाह आपको अच्छा रखे। अच्छा मतलब एक सवाल और हमको बता दीजिए कि जो अल्लाह में कोई बात नहीं। जो असाबे कैफ थे जो सोए थे 300 साल तक के, तो उसपे कहा जाता है कि उनके साथ जो कुत्ता सोया तो वो भी जन्नत में जाएगा, तो क्या ये सही है? कि अगर मेरे बच्चे पूछते हैं बहुत जो उन्होंने शुक्रिया, सुना है बेहतरीन सवाल है, मैं भी जवाब देता हूँ। सिस्टर मुस्लिम ने कॉल की, अल्लाह ताला इनके शौहर को जन्नत में जगह दे, बच्चों को सलामत रखे, इनको भी सेहत। एक कैलिफोर्निया से, बल्कि मैं गुजारिश करूँगा तमाम हज़रात व ख़वातीन से अपने रिश्तेदारों को बताएं, 9 से 10 बेहतरीन प्रोग्राम होता है, आ जाएं। अल्लाह आपको सलामत रखे। बेहतरीन इल्मी प्रोग्राम है, अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह आपको गिला नहीं आएगा, लोग खुश होंगे। सिर्फ बताने की ज़रूरत है, बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं है कि प्रोग्राम आता है। तो बल्कि मैं गुजारिश भी करूँगा डुप्लीकेशन न करें। जिनके यहाँ प्रोग्राम नहीं होते थे, ज़बरदस्ती 5-5, 6-6 बंदे एक प्रोग्राम शुरू ना कर दें। जो मराकिज़ कर रहे हैं वो कोई हर्ज नहीं, मगर ऐसे प्रोग्राम शुरू कर देंगे तो उसमें नुकसान होगा। मैं आप हज़रात व ख़वातीन को ये बता दूँ कि असहाबे कहफ जो 309 साल के बाद ज़िंदा हुए थे और फिर आजकल वो वही गोया अल्लाह की पनाह में हैं, गार में, गार वाले जो असहाब हैं। बहन ये पूछ रही है कि उनका कुत्ता जो उनके साथ था तो वो जन्नत में जाएगा। तो जवाबन अर्ज़ ये है कि अगर नाक़े सालिह, अगर मुर्तजिज़ हुसैनी, अगर असहाब काफ का कुत्ता ये जाते हैं जन्नत में, तो हमें एतराज़ क्या है? जन्नत में ले जाने वाला तो अल्लाह है। अगर ये जाते हैं तो बल्कि अच्छा है
कि हमें यह पता चल जाएगा कि नजिस जानवर भी जन्नत के काबिल हो सकता है अगर वो वफा करे बंदगाने खुदा के साथ। हम भी अगर औलियाउल्लाह के साथ वफा करेंगे, मोहम्मद व आले मोहम्मद के साथ वफा करेंगे तो हम भी जन्नती होंगे। उसकी ड्यूटी यही थी कि वो बाहर बैठा रहे। वकल्बुहुम बासितुन ज़िराअैहि बिल वसीद। एक कॉल और ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम। हेलो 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 हेलो। Will they still be get rewarded? Who? The mujtahid. Mujtahid, if he makes a mistake, you mean? Yes. Yes, Like, of course. Mujtahid, if he unintentional. makes a mistake, he will be rewarded for one time, and if he doesn't make mistake, he'll be rewarded double, 2 times. Thank you very much. अगर मुजतहिद से गलती हो जाए किसी इशू में तो वो भी रिवार्ड उसको मिलेगा। लिल मुख्ती अजरुन व लिल मुसीबे अजरान। गलती ना हो तो 2 अजर मिलेंगे, गलती हो जाए मुजतहिद से, उस बेचारे ने कोशिश तो की, तभी तो आखिर में लिखता है वल्लाहुल आलिमु बिस्सवाब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़िबला मोहतरम, मैं आपका खादिम मुख्तार हुसैन बिस्मिल्लाह, कैसे हैं? खैरियत? कोई और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ पेश। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व जनाब, बरकातुहू। माह रमज़ानुल मुबारक की 6 है आज, तो आज की शब में एक सवाल भी है और दुआ के साथ के बिस्मिल्लाह। काबतुल्लाह के बारे में सवाल है कि बैतुल अतीबी और कहा जाता है कि आप ही से सुना था कि आदम अलैहिस्सलाम की दुआ पे अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया था कि आसमान पे मुअल्लिक था। तो किबला अव्वल जो कहा जाता है कि बैतुल मुक़द्दस था जो कि यरूशलेम में, तो इसके बारे में ये सवाल करना था कि जब हुजूर मुसल्ली इलल क़िबलतैन मौला कायनात का भी जुमला कि उस वक़्त आया उस डायरेक्शन पे नमाज पढ़ रहे थे, तो इस तरफ जी बिल्कुल, अभी बताते हैं। बहुत और शुक्रिया। एक जी। दुआ भी है किबला के बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा ज़ुकनी हज्जा बैतिकल हराम व ज़ियारतल हुसैन अलैहि कुल्ले आम जी फी कुल्ले आम। जी हाँ, व ज़ियारतल हुसैन बेशक, ahsant। बहुत शुक्रिया। जज़ाकुमुल्लाह खैरल जी। जज़ा। आगा मुख्तार हुसैन शामिल हुए हैं और बेहतरीन इन्होंने सवाल किया है। बिल्कुल ये दुरुस्त है। मैंने अपने दुरूस से कुरान में मुकर्रर ये बताया है कि काबतुल्लाह आसमान पे चमकता था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब तशरीफ़ लाए थे और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम, तो उन्होंने चमकता हुआ जब देखा तो जिब्रील से पूछा, तो उन्होंने बताया कि ये काबा, ये बैतुल अतीक है, बैतुल मामूर है। तो बैतुल अतीक बैतुल मामूर की शबी है, माफ़ करना। ये पहले आसमान के नीचे ये चमकता था, यही जो बैतुल अतीक यानी बैतुल्लाह, ये काबा है। तो आपने कहा कि ये मुमकिन है कि अल्लाह, हाँ, उसके अराउंड कुछ लोग तवाफ़ कर रहे थे, तो कहा ये फरिश्ते हैं तवाफ़ करते हैं, तो क्या मुमकिन है कि अल्लाह मेरी नस्ल के लिए ज़मीन पे उतार दे? तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की अर्ज़ गुज़ाश्त पर अल्लाह ने काबा को ज़मीन पर उतार दिया, तो काबा भी नाजिल हुआ है। हजर अस्वद भी जन्नत का पत्थर है। कहते यही है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से साथ लाए थे। कुछ ने तो फरिश्ता भी लिखा है, कुछ किताबों में इंग्लिश की मैंने पढ़ा ये फरिश्ता है, कुछ में ये भी लिखा है कि ये वीडियो कैमरा है, कुछ ने लिखा है स्टिल कैमरा है। ये अल्लाह करीम आप सबको जिंदा और सलामत रखे। बेहतरीन प्रोग्राम हुआ। अल्लाह हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। कोरोना वायरस से मोहम्मद व आले मोहम्मद कुरान और रमज़ान के तुफैल में हमें बचाए। आज के हमारे बानी दर्स मौलाना शेख अली रज़ा अलवी के रिज़्क़ माल में अल्लाह बरकत दे, उनके अहल व अयाल में बरकत हो। अल्लाह करीम एहसन इम्तियाज़ इब्न चौधरी इम्तियाज़ हुसैन को जवार अली अकबर में जगह अता फरमाए। अल्लाह करीम मोहम्मद अली इब्न अल्लाह दिता को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दे। जिन्होंने सवालात किए हैं, सब के सवालात के जवाबात दे दिए गए। उन सब के मरहूमीन को अल्लाह जन्नत में जगह दे। एक कॉलर और हैं, देखिए प्रोग्राम तो ख़त्म हो गया मगर एक कॉलर और है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम कर रहे हैं। मोहतरम
ख़वातीन व हज़रात, मोमिनीन व मोमिनात, हमारा प्रोग्राम तकरीबन इख्तिताम पजीर हो रहा है। आखिर में हम दरख्वास्त करेंगे तमाम हज़रात व ख़वातीन से कि आप फ़ातिहा पढ़ें, सूरतुल मुबारकतुल फ़ातिहा और सूरह इखलास, और आज के बानियान के मरूमीन को, मंजूरात को, और जिनका मैंने नाम लिया है, मौलाना सफ़ीर हुसैन अलवी, सजाद अली शाह और तमाम नाज़रीन व नाज़रात के मरहूमीन मरहूमात को ईसाल कर देंगे। एक कॉल और है, फातिहा से पहले एक कॉल ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम इमरान साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम सिस्टर, खैरियत है? जी ऑनलाइन है आप जी इमरान साहब, मैंने पूछना था कि ये जो कोरोना वायरस फैला हुआ है इसके लिए कोई हिफाजत के लिए कोई स्पेशल कोई दुआ या कुछ बता सकते हैं? कोरोना वायरस की हिफाजत के लिए एक तो तावीज़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने पास रखें, दूसरा कुरान का नुस्खा अपने पास रखें, तीसरा बावुज़ू रहें, चौथा वो अदइया और वज़ाइफ मैंने लिखे हैं, तकरीबन कोई 40 के लगभग हैं। मैं आपको आज ही भेज दूंगा, बल्कि मैं आज इसकी PDF बना दूंगा, आप सब बीवियों को भी भेज देना। 40 वज़ाइफ मैंने लिखे हैं। तावीज़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मेरे पास मौजूद है। अब पता नहीं कितने हैं नुस्खे, ये पता नहीं। मरहूम आगा सजाद अली शाह के पास भी होता था, अब ये पता नहीं कि कितने नुस्खे हैं, वो मेरे पास मौजूद है। अगर मेरे पास होगा, कल मैंने गुस्ल देने के लिए आना है और जनाजा पढ़ाने के लिए, तो मैं इंशाल्लाह आप तक पहुंचवा दूंगा। थैंक यू सो मच। एक आध तो होगा, एक आध जरूर होगा। मैं आप बड़ी मेहरबानी, आप जरा औरतों में बताएं, लोगों को बताएं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें। बहुत शुक्रिया, सलामत रहे, आबाद रहे, खुदा हाफिज। मैं दुआ गो हूँ इस फातिहा के बाद कि अल्लाह ताला आप सबको ज़िंदा और सलामत रखे, इस वबा कोरोना से बचाए। मैं इंशाल्लाह लिख के भेजता हूँ आपको, लिखे हुए हैं, मैं आज अपने ऑफिस से कहता हूँ सारे इकट्ठे करके आपको भिजवा देते हैं कि क्या करें कि कोरोना ना लगे, और लगा है तो कोरोना से निकल आए। सबसे पहले फातिहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा इग़फिर लिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात अल अहयाइ मिनहुम वल अमवात, ताबि'न लहुम बैनना व बैनहुम बिल खैरात, इन्नका मुजीबुद दाअवात, इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाए फी हाज़िहि साअ व फी कुल्लि साअ वलिय्यन व हाफ़िज़ा व क़ाइदन व नासिरा व दलीलन व ऐना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौआ व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम व फरजना बिहक़्क़िहिम या करीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुदा हाफिज़ नासिर।